कायनात की इब्तदा कब हुई, रोशनी से पहले क्या था, और वो पहला नूर किस जात से जाहिर हुआ जिसके होने से वजूद का मफहूम वजूद में आया। ये वो सवालात हैं जिनके जवाब अक्ल नहीं नूरे मार्फत देता है। जहाँ कायनात की हद खत्म होती है वहीं से विलायत मौला अली अलैहिस्सलाम की इब्तदा होती है। अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाजरीन, आप देख रहे हैं दास्तान उर्दू, जहां हम तारीख को नहीं इसके पसे पर्दा छुपी हकीकत के नूर को देखते हैं। ये वो जगह है जहां बातें सिर्फ सुनाई नहीं जाती बल्कि दिल के अंदर उतर जाती हैं। आज हम उस हस्ती के बारे में गुफ्तगू करेंगे जिन्हें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इल्म का शहर हूँ और अली इसका दरवाजा है। ये हदीस मुबारका सिर्फ एक तारीफ नहीं, ये कायनाती कानून की तरफ इशारा है, क्योंकि हर इल्म, हर राज, हर हकीकत किसी न किसी दर से गुजरती है और वो दर मौला अली अलैहिस्सलाम है। इस्लामी तारीख, अहादीस और मार्फत की कुतब बताती हैं कि नूरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो पहला नूर था जिससे तख्लीक का सिलसिला शुरू हुआ। ये वही नूर है जो बाद में कायनात की हरकत में बदल गया। कहीं जमान बन गया, कहीं मकान, कहीं दिल बन गया, कहीं विजदान। विलायत मौला अली अलैहिस्सलाम सिर्फ एक रूहानी मनसब नहीं, ये वो बातनी मरकज है जिसके गिर्द सारा निजाम वजूद घूमता है। इसीलिए अहले इरफान कहते हैं मौला अली अलैहिस्सलाम वो दर हैं जिनके बगैर मार्फत की कोई राह नहीं खुलती। ये मौजू अक्ल से नहीं समझा जाता, ये उसी दिल पर खुलता है जिसमें इश्क, अदब और फकर तीनों जमा हो जाएं। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो दीन को सिर्फ जाहिरी इल्म नहीं बल्कि बातनी रोशनी से समझना चाहते हैं, तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। ये गुफ्तगू महज अकीदत नहीं, ये इल्म और इरफान का वो संगम है जहां से हकीकत का दर खुलता है। चलिए बिला ताखीर चलते हैं मौजू की तरफ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम दोस्तों, कायनात की सबसे पहली हकीकत नूर है, और ये नूर ना सूरज का है ना चांद का। ये वो अजली नूर है जो खालिक की तजल्ली से जाहिर हुआ। अहादीसे कुदसी में आया है, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप ना होते तो मैं कायनात ना बनाता। और इसी नूरे मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक और नूर पैदा हुआ, वो था नूरे मौला अली अलैहिस्सलाम। आयमा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मनकूल है कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले नूरे मुहम्मदो अली अलैहिस्सलाम को पैदा किया और फिर इसी नूर से सारे आलम इम्कान को तख्लीक किया। ये वो लम्हा था जब कायनात के मानी जन्म ले रहे थे और वजूद अदम से निकलकर इदराक के सफर पर रवाना हो रहा था। अहले मार्फत कहते हैं, अल्लाह की तजल्ली जब अपने कामिल मजहर में जाहिर हुई तो उसका चेहरा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बना और उसका बातिन मौला अली अलैहिस्सलाम। यही वजह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इल्म का शहर हूँ और अली इसका दरवाजा है। शहर और दरवाजा दो अलग नहीं होते, एक ही निजाम के दो रुख हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस इल्म की हकीकत है और मौला अली अलैहिस्सलाम उस हकीकत तक रसाई का वसीला। अहले फकर के नजदीक नूरे मौला अली अलैहिस्सलाम कायनात में निजाम विलायत की अलामत है, यानी हर चीज अपनी असल में किसी कुतब के गिर्द गर्दिश करती है। जिस तरह कहकशाएं अपने मरकज के गिर्द घूमती हैं, इसी तरह वजूद की कहकशाएं मौला अली अलैहिस्सलाम के नूर के गिर्द घूमती हैं। इसी मफहूम को बाज़ आरिफीन ने नुक्ता कहा। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं वो नुक्ता हूँ जो बिस्मिल्लाह की बा के नीचे है। ये जुमला सिर्फ लिसानी नहीं, कायनाती राज का बयान है, क्योंकि बिस्मिल्लाह से ही तख्लीक का आगाज हुआ और उसके नीचे जो नुक्ता है वही वजूद का मरकज है, वही विलायत का दरवाजा है, वही मौला अली अलैहिस्सलाम है। अहले इरफान लिखते हैं कि जब नूरे अली अलैहिस्सलाम जाहिर हुआ तो फरिश्ते हैरान रह गए। उन्होंने अर्ज की, ए रब्बे जुल जलाल, ये कौन सा नूर है जिसके सामने हमारी तजल्लियां मांद पड़ गईं? जवाब आया, ये वो नूर है जो मेरी मार्फत का मजहर है, मैंने इसे अपने राजदार के तौर पर पैदा किया। यही वजह है कि मौला अली अलैहिस्सलाम को अल्लाह का राज कहा गया।
इस नूरे विलायत का असर ये है कि जहाँ इसका अक्स पड़े वहाँ हकीकत जाग उठती है। इसी नूर ने अक्ल को मानी दिया और इश्क को रास्ता, इसी ने ज़मान को हरकत दी और रूह को शऊर। इसीलिए अहले दिल कहते हैं मौला अली अलैहिस्सलाम वो हैं जिनसे पहले कुछ नहीं और जिनके बाद भी हकीकत वही रहती है। मोहतरम दोस्तों, कायनात एक खामोश नगमा है। इसमें हर शय गर्दिश में है। सितारे अपने मदार में, सैयारे अपने महवर पर और दिल अपने राज में। ये गर्दिश, ये तरतीब, ये नज्म किसी हादसे का नतीजा नहीं, ये एक मरकज के ताबे है। एक ऐसा मरकज जो जाहिर में पोशीदा और पोशीदा में जाहिर है। अहले मार्फत कहते हैं विलायते मौला अली अलैहिस्सलाम वो मरकज है जिसके गिर्द वजूद का हर जर्रा तवाफ कर रहा है। जिस तरह सूरज के गिर्द सैयारे घूमते हैं, ऐसे ही निजामे हक के तमाम जर्रात नूरे मौला अली अलैहिस्सलाम के गिर्द गर्दिश कर रहे हैं। ये गर्दिश सिर्फ मादी नहीं, ये रूहानी हरकत है जिससे कायनात की सांसें कायम है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया, यानी हर शय अपने मदार में हरकत कर रही है। अहले इरफान कहते हैं इस आयत का बातनी मफहूम ये है कि हर शय अपने विलायत के मरकज के गिर्द महवे तवाफ है। ये मरकज वही है जिसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली हक के साथ हैं और हक अली के साथ है। ये जुमला सिर्फ अदल या इंसाफ की अलामत नहीं, ये कायनाती तवाजुन की बुनियाद है। हक वो नूर है जिससे निजामे कायनात कायम है और मौला अली अलैहिस्सलाम वो मजहर हैं जिनसे ये नूर जाहिर होता है। यूं समझ लीजिए अगर कायनात एक दरिया है तो विलायते मौला अली अलैहिस्सलाम इसकी मौजों का मरकज है। अगर वजूद एक साज है तो मौला अली अलैहिस्सलाम इसकी धुन का सुर है। आरिफीन कहते हैं कि कायनात की हर शय अपनी हकीकत में इसमें अली की तजल्ली है। यही वो तजल्ली है जो मादे को हरकत देती है और रूह को मकसद। जब जर्रा साकिन होता है तो फना में गुम हो जाता है, जब वो हरकत करता है तो विलायत की तरफ बढ़ता है। इसीलिए कहा गया फकर की इंतहा विलायत है और विलायत की बुनियाद मौला अली अलैहिस्सलाम है। अहले इरफान कहते हैं अल्लाह ने मौला अली अलैहिस्सलाम को मीज़ान बनाया, यानी तवाजुन का मेयार। जिस चीज में विलायते मौला अली अलैहिस्सलाम की रोशनी नहीं, वो खाह कितनी बड़ी हो अंदर से खोखली है। इसीलिए वलिये कामिल के दिल में कायनात का तवाजुन महफूज रहता है। वो अपने सीने में नूरे विलायत रखता है और उसके फैज से निजामे हस्ती में अदल कायम रहता है। यही वो रूहानी तवाजुन है जो वक्त, मकान और वजूद को बिखरने नहीं देता। अगर ये नूर पल भर के लिए भी छुप जाए तो आलम अपने मदार से हट जाए। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हम वो अस्माए इलाही हैं जिनके जरिए कायनात चलती है, यानी विलायते अहले बैत अलैहिमुस्सलाम वो पोशीदा निजाम है जो दुनिया के जाहिरी कवानीन के पीछे काम कर रहा है। साइंस इसे ग्रेविटी कहती है, इरफान इसे नूरे विलायत कहता है। यूं समझ लीजिए हर कशिश, हर गर्दिश दर हकीकत एक ऐलान है कि मरकज़े नूर मौला अली अलैहिस्सलाम है। इसीलिए अहले फकर जब वजद में आते हैं तो कहते हैं हम गर्दिश नहीं करते, हम तवाफ करते हैं उस विलायत के मरकज का जिसका नाम अली है। प्यारे दोस्तों, इंसान एक मुख्तसर कायनात है। कुरान करीम में इरशाद बारी ताला है और तुम्हारे अपने अंदर भी निशानियां हैं, क्या तुम नहीं देखते? कायनात बाहर फैली हुई तस्वीर है और इंसान इस तस्वीर का अंदरूनी नुक्ता। जो अपने आप को पहचान लेता है वो अपने रब को पहचान लेता है और जो अपने रब को पहचान लेता है वो मौला अली अलैहिस्सलाम के नूर तक पहुंच जाता है। अहले मार्फत कहते हैं इंसान दो जहानों के दरमियान एक पुल है, एक तरफ खाक, दूसरी तरफ नूर। इसके वजूद की असल ना मिट्टी है ना रोशनी, बल्कि वो राज है जो मिट्टी में छुपाया गया नूर है। इसीलिए इंसान कामिल को खलीफातुल्लाह कहा गया और मौला अली अलैहिस्सलाम वो कामिल इंसान हैं जिनमें इंसानियत का मकसद जाहिर हो गया। हर इंसान के अंदर एक मरकज है, एक नुक्ता, जिसे नुक्ता-ए विलायत कहते हैं। यही वो बातनी दरवाजा है जिसके पार मार्फत का जहान शुरू होता है। जब दिल इस दरवाजे पर पहुंचता है तो एक आवाज आती है, सलामती के साथ दाखिल हो, ये अल्लाह का दर है।
اور یہی در ولایت مولا علی علیہ السلام ہے۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، میں وہ ہوں جسے دیکھنے سے دلوں کو یقین نصیب ہوتا ہے اور جسے نہ پہچانو تو دل اندھے ہو جاتے ہیں۔ یہ قول معرفت انسان کے باب میں اصل میزان ہے، یعنی انسان کی بینائی اس کی آنکھ میں نہیں بلکہ اس کے دل کے ولایت والے مرکز میں ہے۔ عارفین نے کہا ہے، جس دل میں ولایت مولا علی علیہ السلام جاگ اٹھے وہ دل عرش کا ہم سر بن جاتا ہے، کیونکہ ولایت نور نہیں، نور کا شعور ہے۔ یہ وہ کیفیت ہے جب بندہ میں سے نکل کر ہم میں داخل ہوتا ہے، جہاں فقر فنا نہیں بلکہ پہچان کا درجہ بن جاتا ہے۔ جو شخص ولایت مولا علی علیہ السلام کو صرف ظاہری محبت سمجھے وہ اس دروازے کی دہلیز پر کھڑا ہے، اور جو اسے باطن کی روشنی بنا لے وہ خود اس دروازے کا حصہ بن جاتا ہے۔ فقر یہی ہے کہ انسان اپنی ہستی کے خول کو توڑ کر اس حقیقت میں فنا ہو جائے جو مولا علی علیہ السلام کے نور سے قائم ہے۔ قرآن کریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، بے شک اللہ آسمانوں اور زمینوں کا نور ہے، اور اہل فقر کہتے ہیں مولا علی علیہ السلام اس نور کا مظہر ہے جو دلوں کو روشنی دیتا ہے۔ جب یہ نور دل میں اترتا ہے تو انسان کا باطن بدل جاتا ہے، اس کی آنکھ دیکھتی ہے مگر اللہ کو، اس کا دل دھڑکتا ہے مگر ولایت کے ذکر سے، اور اس کی روح کہتی ہے میں اس در کی امان میں ہوں جس کا نام علی ہے۔ انسان کا سفر دراصل اسی ادراک کا سفر ہے کہ جو مرکز کائنات میں ہے وہی مرکز اس کے دل میں بھی موجود ہے۔ جیسے آسمان پر سورج چمکتا ہے ویسے ہی انسان کے اندر ولایت مولا علی علیہ السلام کا نور چمکتا ہے۔ جو اس نور کو پہچان لے وہ خود ایک عالم بن جاتا ہے، جو اس تک پہنچ جائے وہ فنا نہیں ہوتا بلکہ بقا پا لیتا ہے۔ کائنات میں جو کچھ ہے نور ہے، اور ہر نور اپنی اصل کی طرف پلٹتا ہے۔ وہ اصل کون ہے؟ وہ مولا علی علیہ السلام ہے، جن کے ذکر سے زمین کو قرار ملتا ہے اور جن کی ولایت سے آسمان قائم ہے۔ اولیاء کہتے ہیں اگر مولا علی علیہ السلام کو پہچان لو تو تم نے حقیقت وجود کو پا لیا، کیونکہ مولا علی علیہ السلام وہ در ہیں جس کے پار حقیقت خود جلوہ گر ہے۔ ہر ذرہ ان کی ولایت کے دائرے میں ہے، ستارے ان کے حکم سے گردش کرتے ہیں، وقت ان کے اشارے پر مڑتا ہے اور دل ان کے عشق میں دھڑکتا ہے۔ یہی تو قلندرانہ معرفت ہے کہ بندہ مولا علی علیہ السلام سے باہر کچھ دیکھے ہی نہیں، جہاں نگاہ جائے وہاں مولا علی علیہ السلام کا نور جلوہ کرے، جہاں سانس چلے وہاں مولا علی علیہ السلام کی خوشبو ہو، جہاں دل دھڑکے وہاں ولایت کی چمک ہو۔ فقیر کہتا ہے مولا علی علیہ السلام کوئی شخصیت نہیں، وہ نظام ولایت ہیں، اللہ کے نور کا پہلا ظہور اور عشق الہی کا پہلا اقرار۔ جب کوئی بندہ اس راز کو سمجھ لیتا ہے تو وہ خود کائنات کے رازوں میں شامل ہو جاتا ہے، پھر اس کے لیے ماضی، حال اور مستقبل سب ایک نقطہ بن جاتے ہیں، اور اس نقطے پر لکھا ہوتا ہے مولا علی علیہ السلام۔ داستان اردو کے معزز دوستو، آئیں دعا کریں اے رب ذوالجلال ہم تیرے ان بندوں میں شامل ہو جائیں جن کے دلوں میں محبت مولا علی علیہ السلام کو تو نے خود لکھ دیا ہو۔ ہماری آنکھیں مولا علی علیہ السلام کی معرفت سے روشن رہیں، ہمارے دل مولا علی علیہ السلام کے نور سے آباد رہیں، اور ہماری زبانوں سے ہمیشہ یا علی مدد کی صدا بلند ہو۔ اے مولا ہمیں ان فقیران حق میں شامل فرما جو تیرے در پر فقط ایک سوال لے کر آئے ہوں، تجھے تیرے علی علیہ السلام کے صدقے پہچان لیں۔ آمین یا رب العالمین۔ دوستو اگر آپ اس دعا میں شریک ہیں تو کمنٹس میں آمین ضرور لکھیں تاکہ یہ دعا سب کے دلوں تک پہنچ جائے۔ اور اگر آپ داستان اردو کی 2 خصوصی ڈیجیٹل ای بکس حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں موجود داستان اردو کے واٹس ایپ نمبر پہ میسج بھیجیں۔ ان کا مختصر ہدیہ ہے جو اس علم کی قیمت نہیں بلکہ آپ کی محبت اور آپ کے تعاون کا اظہار ہے، جس کے دم سے داستان اردو کی یہ محفلیں روشن۔ کیا کبھی آپ نے سوچا کہ یہ کائنات جس میں ہم سانس لیتے ہیں محض ایک اتفاق ہے، یا یہ سب کسی ایسے الہی نقشے کے مطابق چل رہا ہے جو ازل سے ترتیب دیا گیا؟ کیا ممکن ہے کہ اس کائنات کی بنیاد ایک ایسی روحانی قوت پر ہو جسے ہم نے صرف تاریخ میں پڑھا، مگر دراصل وہ آج بھی اس نظام ہستی کو سنبھالے ہوئے ہے؟
صدیوں سے انسان نے آسمانوں میں جھانکا، ستاروں کو ناپا، مگر راز تخلیق پھر بھی پردے میں رہا۔ کیا وہ راز کسی کہکشاں میں چھپا ہے یا شاید وہ ولایت علی علیہ السلام میں پوشیدہ ہے، وہ روحانی قوت جو کائنات کے ہر ذرے کی لے میں گونجتی ہے؟ اور اگر آپ کو بتایا جائے کہ ولایت مولا علی علیہ السلام کو سمجھ لینا صرف ایک نظری عقیدہ نہیں بلکہ خود کائنات کے ڈیزائن کو سمجھنے کی کنجی ہے، ایک ایسا فہم جو انسان کے علم، روح اور وجود تینوں کو بدل دیتا ہے۔ السلام علیکم محترم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں داستان اردو، جہاں ہر کہانی میں علم بھی ہے، عشق بھی، اور ایک ایسا عرفان بھی جو دل کو جھنجھوڑ دیتا ہے۔ آج کی یہ داستان محض ایک موضوع نہیں، ایک مکاشفہ ہے۔ ہم بات کریں گے ولایت مولا علی علیہ السلام کی، جو محض خلافت یا مقام نہیں بلکہ کائنات کے الہی نقشے کی بنیاد ہے۔ یہ سمجھنا کہ ولایت کیا ہے، دراصل یہ جاننا ہے کہ تخلیق کا مرکز کہاں ہے، وہ مرکز جہاں سے نور ہدایت پھیلتا ہے اور جہاں سے وجود کا ہر راز جنم لیتا ہے۔ اگر آپ ان روحانی حقائق کے مسافر ہیں تو داستان اردو کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ یہاں ہم صرف باتیں نہیں کرتے بلکہ راز ہستی کو محسوس کرتے ہیں۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھیے، کیونکہ آخر میں وہ نقطہ کھلے گا جو شاید آپ کے پورے فہم کائنات کو بدل دے۔ تو آئیے چلتے ہیں اس سفر کی طرف جہاں ولایت مولا علی علیہ السلام صرف ایک عقیدہ نہیں بلکہ کائنات کے الہی نقشے کا پہلا حرف ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کائنات ایک لا انتہا سمندر ہے، روشنی، توانائی اور اسرار سے بھرا ہوا۔ ستارے گردش میں ہیں، کہکشائیں رقص کر رہی ہیں، ایٹم کے ذرات جھوم رہے ہیں، مگر کیا یہ سب محض اتفاق ہے یا اس نظم کے پیچھے کوئی ناظم حقیقی کار فرما ہے؟ ولایت مولا علی علیہ السلام یہ محض ایک مقام نہیں، یہ کائنات کی روحانی دھڑکن ہے۔ جس طرح ایک ماہر موسیقار ہر ساز کو ایک ہی لے میں جوڑ دیتا ہے، اسی طرح ولایت مولا علی علیہ السلام نظام ہستی کے ہر ذرے میں ایک نورانی ترتیب پیدا کرتی ہے۔ ہر شے اپنے مدار میں ایک خاموش تسبیح پڑھتی ہے، کبھی روشنی کی صورت میں، کبھی حرکت کی صورت میں، کبھی خاموشی کی صورت میں، اور اس تسبیح کا مرکز ولایت ہے۔ وہ ولایت جو امر الہی کی نمائندہ ہے، جو خالق اور مخلوق کے درمیان ایک لطیف ربط کی طرح بہتی ہے۔ اگر سائنس کہتی ہے کہ کائنات توانائی کے توازن پر قائم ہے، تو فقر کہتا ہے کہ یہ توانائی ولایت کے نور سے قائم ہے۔ قانون فطرت دراصل ولایت کا ظاہری روپ ہے اور قانون معرفت اس کا باطنی جلوہ۔ یہ وہ راز ہے جو فلسفہ بیان نہیں کر سکتا مگر دل محسوس کرتا ہے، وہ احساس جو کبھی کسی خاموش رات میں آسمان کو دیکھتے ہوئے دل کے اندر جاگ اٹھتا ہے کہ کوئی ہے جو یہ سب چلا رہا ہے، نہ دکھائی دیتا ہے نہ بولتا ہے، مگر ہر ذرے میں اس کی آواز گونجتی ہے۔ ولایت علی علیہ السلام اسی آواز کا نام ہے، وہ آواز جو کن کے بعد سے آج تک گونج رہی ہے، وہ لے جس پر کائنات کی ہر شے جھوم رہی ہے۔ نہ وہ محض اقتدار ہے، نہ صرف روحانی وراثت، وہ کائناتی نظام کی روح ہے، جہاں مولا علی علیہ السلام امر خدا کا شعور بن کر جلوہ گر ہوتے ہیں۔ اور اگر آپ غور کریں، یہ نظام محض مادی نہیں، یہ وجدانی ہے۔ سورج کا طلوع، چاند کا اترنا، ہوا کا بہنا، یہ سب ولایت کے زیر فرمان ہے۔ جس طرح دل کی دھڑکن بغیر ارادے کے چلتی ہے، اسی طرح کائنات بھی ولایت کے ارادے سے چل رہی ہے۔ یہ وہ حقیقت ہے جو سمجھنے والوں کو علم دیتی ہے اور محسوس کرنے والوں کو عشق۔ یہی وہ مقام ہے جہاں علم سجدے میں چلا جاتا ہے اور عشق ولایت کے قدموں میں۔ محترم دوستو، ہر شے جو ہے کسی مقصد کے لیے ہے۔ پتے کا گرنا، بادل کا برسنا، ہوا کا چلنا، سب کے پیچھے ایک ارادہ ہے۔ کائنات اندھی نہیں، یہ ہدایت یافتہ ہے، اور اس ہدایت کا سرچشمہ ولایت مولا علی علیہ السلام ہے۔ تخلیق محض وجود میں آنے کا عمل نہیں، یہ ارادہ الہی کا ظہور ہے۔ جب خالق نے فرمایا کن، تو اس حکم کے معنی سمجھانے والا ایک شعور تھا،
اور وہ شعور ولایت ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں امر علم بن جاتا ہے اور علم نور کی صورت میں ظاہر ہوتا ہے۔ یوں ولایت تخلیق کے پردے کے پیچھے ایک خاموش معمار کی طرح کام کرتی ہے۔ ذرا غور کیجئے، پانی کا ہر قطرہ، درخت کا ہر بیج، ستارے کا ہر مدار ایک غیر مرئی نظم کے تابع ہے۔ وہ نظم جسے سائنس قانون فطرت کہتی ہے، فقیر اسے ولایت کا ارادہ کہتا ہے۔ یہ ارادہ وہی ہے جو زندگی کو بے روح وجود سے با مقصد وجود میں بدل دیتا ہے۔ یہی ولایت ہے جو ارادے کو نور ہدایت بنا دیتی ہے۔ فطرت کے اندر جو توازن ہے وہ ولایت کی زبان میں عدل ہے۔ روشنی اور تاریکی کا فرق ولایت کے فہم میں حق اور باطل کی لکیر ہے، یعنی ہر نظام، ہر قانون، ہر حرکت کسی نہ کسی درجے پر ولایت کی کرن سے منور ہے۔ جب انسان اس حقیقت کو پہچان لیتا ہے تو اسے سمجھ آتا ہے کہ وہ بھی اس کائناتی ارادے کا حصہ ہے۔ وہ اپنی خواہش نہیں، کسی بڑے مقصد کے تحت چل رہا ہے، اور وہ مقصد ولایت کی پہچان ہے۔ ولایت خالق کے ارادے کی وہ زبان ہے جس کے ذریعے تخلیق بولتی ہے، اور جب کوئی بندہ اس زبان کو سمجھ لیتا ہے تو وہ راز تخلیق تک پہنچ جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اولیاء فرماتے ہیں، جو ولایت کو جان لیتا ہے وہ کائنات کے اسرار کو پڑھ لیتا ہے، کیونکہ ولایت تخلیق کی شرح ہے، اور شرح تک رسائی صرف علم سے نہیں، عشق سے ہوتی ہے۔ کائنات کی ہر چیز ولایت کے نور سے ربط رکھتی ہے۔ یہی ربط تخلیق میں الہی ارادہ کہلاتا ہے۔ یہی ربط راز بقا ہے، اور یہی ولایت مولا علی علیہ السلام ہے جو خالق کی مرضی کو مخلوق کے شعور میں منتقل کرتی ہے۔ یوں ولایت مولا علی علیہ السلام تخلیق کا ضمیر ہے، وہ ضمیر جو ہر شے میں جاگزیں ہے اور جو کہتا ہے میں بے مقصد نہیں، میں ارادہ ولایت ہوں۔ پیارے دوستو، کائنات دو جہانوں کا مجموعہ ہے، ایک وہ جو آنکھ دیکھتی ہے اور ایک وہ جو دل محسوس کرتا ہے۔ ایک مٹی سے بنا اور دوسرا نور سے۔ یہ دونوں بظاہر جدا ہیں مگر در حقیقت ایک دوسرے میں پیوست ہیں، اور ان کے درمیان جو لطیف ربط ہے اسے ولایت کہتے ہیں۔ ولایت مولا علی علیہ السلام وہ نقطہ ہے جہاں امر خلق میں ڈھلتا ہے، جہاں نور جسم اختیار کرتا ہے۔ یہ وہ مرکز ہے جہاں خالق اپنی محبت کو مخلوق کے اندر منتقل کرتا ہے۔ عقل یہاں رک جاتی ہے کیونکہ یہ ربط منطق سے نہیں، محبت سے جڑا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ولایت کو صرف سمجھا نہیں جا سکتا بلکہ محسوس کیا جاتا ہے۔ جس دل میں ولایت کا نور اتر جائے وہ دل صرف دیکھتا نہیں، جانتا ہے۔ وہ مٹی میں بھی خدا کی روشنی دیکھ لیتا ہے۔ وہ جان لیتا ہے کہ مادہ دراصل روح کا آئینہ ہے اور روح ولایت کے نور کا عکس۔ جس طرح آسمان سے بارش اترتی ہے اور زمین اسے قبول کر کے پھل دیتی ہے، اسی طرح ولایت کا نور عرش سے اتر کر دلوں کی زمین میں جذب ہوتا ہے۔ یہی ولایت کا معجزہ ہے کہ وہ نور کو جسم بناتی ہے اور جسم کو نور عطا کرتی ہے۔ ولایت مولا علی علیہ السلام محض ایک ربط نہیں، یہ کائنات کا مرکز اتصال ہے۔ یہ وہ نقطہ ہے جہاں لاہوت ناسوت سے ملتا ہے، جہاں ازل حال میں بدل جاتا ہے، جہاں خدا اپنے نور سے بندے کے شعور کو چھو لیتا ہے۔ اسی نقطہ ولایت کے بغیر نہ عبادت معنی رکھتی ہے، نہ علم، نہ معرفت، کیونکہ ولایت ہی وہ دروازہ ہے جس سے لا الہ سے الا اللہ تک کا سفر طے ہوتا ہے۔ یہی ولایت ہے جو بندے کو خالق کی قربت کا حق ادا کرتی ہے۔ یہی ولایت علم کو یقین بناتی ہے، اور یہی ولایت محبت کو عبادت میں بدل دیتی ہے۔ فقیر کہتا ہے، جب دل میں ولایت کا نور اترتا ہے تو انسان دنیا سے نہیں جڑتا، وہ کائنات سے جڑ جاتا ہے۔ یہی ولایت ہے جو انسان کو نقطہ اتصال بناتی ہے، جہاں زمین آسمان کو چھوتی ہے اور بندہ رب کے راز کو۔ یوں ولایت مولا علی علیہ السلام وہ پل ہے جو روح کو جسم سے اور جسم کو نور سے ملا دیتا ہے۔ یہی وہ راز ہے جس کے بغیر نہ فقر سمجھ آتا ہے، نہ علم حقیقت۔ محترم دوستو، انسان کی سب سے بڑی تلاش یہ نہیں کہ وہ کیا ہے، بلکہ یہ ہے کہ کیوں ہے۔ زندگی کا یہ کیوں ولایت کے نور کے بغیر کبھی مکمل نہیں ہوتا، کیونکہ ولایت ہی وہ منزل شعور ہے جو انسان کو اس کے مقصد تخلیق تک لے جاتی ہے۔ جب انسان ولایت مولا علی علیہ السلام کو پہچان لیتا ہے تو اس کی نظر بدل جاتی ہے۔ وہ دنیا کو دو رنگوں میں نہیں، ایک نور میں دیکھتا ہے۔ اس کے لیے رنج بھی درد
दर्स बन जाता है और सुकून भी इबादत। विलायत उसे ये सिखाती है कि जिंदगी का हर लम्हा, हर इम्तिहान इलाही नज़्म का एक हिस्सा है। कोई हादसा बेमानी नहीं, कोई दुख बेसबब नहीं, हर शय किसी रूहानी तरतीब में गुंदी हुई है। विलायत इंसान के अंदर के शोर को खामोश कर देती है। वो उसे ये एहसास देती है कि सुकून किसी जगह में नहीं बल्कि विलायत के शऊर में है। यही शऊर जब दिल में उतरता है तो इंसान को अपने हर अमल में खुदा का अक्स दिखाई देता है। फिर वो खिदमत करता है मगर नाम के लिए नहीं, रजा के लिए। वो जीता है मगर दुनिया के लिए नहीं, मार्फत के लिए। वो बोलता है मगर अपनी आवाज से नहीं, नूर के लहजे में। विलायत मौला अली अलैहिस्सलाम को समझ लेना जिंदगी को एक नए जाविये से देखने के मुतरादिफ है। ये जाविया मैं से निकलकर हम में बदल जाता है। इंसान को एहसास होता है कि वो अकेला वजूद नहीं बल्कि कायनाती नज़्म का एक शऊरी हिस्सा है। यही वो लम्हा है जब इंसान खुद को खुदा के करीब महसूस करता है, क्योंकि उसे समझ आता है कि खालिक बंदे से दूर नहीं, बस विलायत के शऊर से पर्दा हटा देना काफी है। विलायत इंसान को गरूर से निजात देती है। ये बताती है कि बुलंदी ताकत में नहीं, अताअत में है। अजमत अक्ल में नहीं, इश्क में है। और कमाल इल्म में नहीं, विलायत की निस्बत में है। जब ये निस्बत दिल में उतरती है तो इंसान का चलना, बोलना, हत्ता के खामोश रहना भी इबादत बन जाता है। वो दुनिया में रहता है मगर दुनिया उसके अंदर नहीं रहती। वो अपने रब की पहचान पा लेता है और इसी पहचान में खुद को पा लेता है। यही विलायत की तजल्ली है कि वो इंसान को इल्म से यकीन, यकीन से इरफान और इरफान से फना तक ले जाती है। और यही वो फना है जहां बका की इब्तदा होती है। यूं विलायत मौला अली अलैहिस्सलाम जिंदगी का वो आईना है जिसमें इंसान अपनी असल सूरत देखता है। एक ऐसी सूरत जो मिट्टी की नहीं, नूर की बनी हुई है। प्यारे दोस्तों, जब सालिक मैं से खाली हो जाता है तो वो हू में भर जाता है। यही वो मुकाम है जहां जुबान खामोश हो जाती है मगर दिल बोलने लगता है। यहाँ तस्बीह नहीं चलती, सांस चलती है और हर सांस में इसमें जात की गूंज सुनाई देती है। ये वो लम्हा है जब बंदा फना नहीं होता बल्कि बाकी हो जाता है। दुनिया उसे दीवाना कहती है मगर हकीकत ये है कि वो अक्ल से आगे निकल चुका होता है। वो देखता है मगर जाहिरी आंख से नहीं, वो सुनता है मगर कानों से नहीं। उसका दिल अर्श बन चुका होता है जहां हर लम्हा रब की तजल्ली उतरती है। यही राज है रूहानियत की हिफाजत का कि इंसान अपनी रूह को खुद की कैद से आजाद कर दे, क्योंकि जो खुद को पहचान लेता है वो कभी खुद से गाफिल नहीं होता। और जो अपने रब से जुड़ जाता है दुनिया की कोई ताकत उसे गुमराह नहीं कर सकती। दास्तान उर्दू के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अगर आप अपने रूहानी सफर को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो दास्तान उर्दू की 2 खुसूसी बुक्स आपके लिए हैं। आप इन्हें डिस्क्रिप्शन में दिए गए दास्तान उर्दू के व्हाट्सएप नंबर से हासिल कर सकते हैं। ये 2 डिजिटल किताबें हैं जो फौरन आपके व्हाट्सएप नंबर पे सेंड कर दी जाएंगी। इनका मुख्तसर हदिया रखा गया है ताकि हर कोई हासिल कर सके। और ये हदिया इस इल्म की कीमत नहीं, आपकी मोहब्बत और आपके ताउन का मजहर है जिसके दम से दास्तान उर्दू की ये बज़्म रोशन है। आए दुआ करें, ऐ अल्लाह हमें वो नजर अता फरमा जो जाहिर में छुपी हकीकत देख सके। हमारे दिलों को अपने नूर से जिंदा फरमा और हमें उन बंदों में शामिल फरमा जिनकी खामोशी भी तेरी याद हो। आमीन या रब्बिल आलमीन। नाजरीन, मोहब्बत से गुजारिश है, अगर आप इस दुआ में शामिल होना चाहते हैं तो कमेंट्स में एक लफ्ज लिख दें, आमीन। यही वो लम्हा होगा जब आप भी इस रूहानी सिलसिले का हिस्सा बन जाएंगे। अगर आपको ये दास्तान पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और दास्तान उर्दू को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि रूहानियत की ये रोशनी मजीद दिलों तक भी पहुंच सके। मैं हूं एजाज काज़मी। मिलते हैं कल शाम एक नई राजों भरी दास्तान के साथ, सिर्फ दास्तान उर्दू पर। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।